फैसला आबादी हो जाएं होशियार, कोरोना कम हुआ तो डेंगू ने सर उठा लिया। पाकिस्तानी मैनचेस्टर डेंगू हॉटस्पॉट करार। पंजाब में डेंगू के 5 मजीद केस रिपोर्ट, तादाद 39 हो गई। एशियाई तरक्याती बैंक की कोरोना बेरोजगारी रिपोर्ट जारी। पाकिस्तान में 3 माह में 15 लाख नौजवान बेरोजगार हुए, 22 लाख के बेरोजगार होने का खदशा। टेक्सटाइल और पावर लूम्स में तारीखी डाउन साइजिंग, नौकरियां पैदा करना हुकूमत के लिए चैलेंज। एशियाई तरक्याती बैंक की कोरोना बेरोजगारी रिपोर्ट जारी। पाकिस्तान में 3 माह में 15 लाख नौजवान बेरोजगार हुए, 22 लाख के बेरोजगार होने का खदशा। टेक्सटाइल और पावर लूम्स में तारीखी डाउन साइजिंग, नौकरियां पैदा करना हुकूमत के लिए चैलेंज। फैसलाबाद में मुनाफाखोर माफिया सरगर्म, सब्जियों, सब्ज मसाले जात और चिकन के रेट में होशरुबा इजाफा। मुर्गी का गोश्त 140 से बढ़कर 160 रुपए किलो हो गया। अदरक 490, लहसुन 180 रुपए किलो में फरोख्त होने लगा। उधर टोबा में एशिया के रेट्स में इजाफे से सारिफीन परेशान हैं। रहमताबाद चकझुमरा में 3 दिन से बिजली बंद। अहली इलाका फेस्को के खिलाफ सरापा एहतजाज। कहा कि शदीद गर्मी में बिजली बंदिश से जीना दोभर कर दिया। एसडीओ को फोन करें तो झाड़ पिला देते हैं। 3 रोज से पानी की बूंद बूंद को तरस गए। फेस्को हुकाम का नामुनासिब रवैया काबिल मुसम्मत है। चिन्योट फेस्को की मुबैना गफलत। मोहल्ला नूरबाला का ट्रांसफार्मर 3 रोज से खराब। इलाके में बिजली का निजाम दरहम बरहम। घरेलू सार्फिन समेत कारोबारी तबका शदीद परेशान। कहते हैं कि मुतादिद बार फेस्को इंतजामिया को कॉल्स की कोई सुनवाई नहीं हो रही। एशियाई तरक्याती बैंक की कोरोना बेरोजगारी रिपोर्ट जारी। पाकिस्तान में 3 माह में 15 लाख नौजवान बेरोजगार हुए, 22 लाख के बेरोजगार होने का खदशा। टेक्सटाइल और पावर लूम्स में तारीखी डाउन साइजिंग, नौकरियां पैदा करना हुकूमत के लिए चैलेंज। मंसूरा मार्केट में लटकते तार मौत की तलवार बन गए। फेस्को की नाअहली के बायस बड़ा सानिया हो सकता है। शहरियों का मार्केट से गुजरना मुहाल। बेहंगम तार सरों को छूने लगे। फेस्को हुकाम ने चुप साध ली। शेखुपुरा रोड पर पानी की पाइपलाइन फट गई। वासा हुकाम ने कई माह बाद भी नोटिस न लिया। अहले इलाका वासा के खिलाफ सरापा एहतजाज। कहा कि सड़क पर जमा पानी से जिंदगी अजीरन हो गई। बदबू से सांस लेना दोभर हो गया। इंतजामिया से मसला हल करवाने का मुतालबा। फैसलाबाद में बारिश के आफ्टर शोक्स। धोबी गार्ड ग्राउंड में कीचड़ ही कीचड़। पानी रखना, पांव रखना मुहाल। बारिशी पानी की निकासी का इंतजाम न किया जा सका। अजादारान इंतजामी नाअहली के खिलाफ सरापा एहतजाज। ग्राउंड से पानी निकालने का मुतालबा। महकमा नहार अहमदपुर सयाल की नाअहली। नहरों से पानी चोरी का सिलसिला रुक न सका। रंगपुर केनाल से कट लगाकर पानी चोरी किया जाने लगा। टाइगर फोर्स रजाकार ने फुटेज सिटी 41 को इरसाल कर दी। महकमा नहार के मुलाजिमीन की मुबैना मिली भगत का इंकशाफ। सब इंजीनियर मोहम्मद असलम कहते हैं पानी चोरी पर सख्त कार्रवाई की जाएगी। जंग में मुमकिन सैलाबी सूरत हाल जिला इंतजामिया सरगर्म। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस में मॉनिटरिंग सेल कायम कर दिया गया। दरियाओं में पानी की आमदोरफ्त रिकॉर्ड की गई। हेड तरीमों पर पानी की आमद 57,988 क्यूसेक रिकॉर्ड। पानी का अखराज 93,578 क्यूसेक रिकॉर्ड की गई। मॉनिटरिंग सेल के मुताबिक पानी का अखराज मामूल के मुताबिक है। चिन्योट की टूटी सड़कें इंतजामी तवज्जो की मुंतज़िर। साबिक दौर में बनने वाला चिन्योटी रोड खस्ता हाली का शिकार। रोड पर पड़े खड्डे हादसात का सबब बनने लगे। फर्नीचर से मुंसलिक कारीगरों को मुश्किलात का सामना। इंतजामिया से नोटिस लेकर रोड की मुरम्मत करवाने की अपील। झंग रेलवे में मालगाड़ियों का निजाम तबाह हाली का शिकार। मालगाड़ियां कम, गोदाम वीरानी का मंजर पेश कर रही हैं। अदम तवज्जोही से गोदाम ऑफिस भी खंडर में तब्दील हो गए। वीरानी के बायस नशइयों ने डेरे डाल लिए। शहरियों की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया जा रहा है। रेलवे में इस्लाहात के लिए कैबिनेट डिवीजन ने तजावीज़ वजारत को भिजवा दी। रेलवे ऑपरेशन में बेहतरी के लिए फ्रेट, पैसेंजर और ट्रांसपोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनियां बनाने की तजवीज़। अफसरान की भर्ती FPSC के जरिए की जाए। मुलाजमतों को फ्रीज करके कॉन्ट्रैक्ट पर मुलाजिम रखे जाएं। 1 बरस से खाली असामियों को खत्म करने की तजावीज़ दे दी गई। ई टैक्सेस से हुकूमती आमदन और टैक्स अदायगी में इजाफा। टैक्स गुजारी पेमेंट को तरजीह देने लगे।
ایکسائز اینڈ ٹیکسیشن بھی ای پیمنٹ پر منتقل، 1 سال میں ای پیمنٹ سے 5 ارب روپے کے ٹیکس ادائیگی ہوئی۔ ضلعی پولیس کا 3 محرم الحرام کا سیکیورٹی پلان جاری، 146 مجالس اور 4 جلوس نکالے جائیں گے۔ 2700 اہلکار سیکیورٹی پر تعینات، مجالس کی طرف سیکیورٹی حصار بھی قائم کر دیا گیا۔ چنیوٹ میں 3 محرم کا سیکیورٹی پلان جاری، ضلع میں 67 مجالس اور 10 جلوس نکالے جائیں گے، 700 سے زائد پولیس افسران و اہلکار ڈیوٹی انجام دیں گے۔ فیصل آباد امام بارگاہ عزاخانہ شبیہ میں مجلس اعضا علامہ ماجد رضا اودھی نے فضائل و مصائب اہل بیت بیان کیے۔ مدینہ ٹاؤن مسجد علی میں مسجد اعضا کا اہتمام کیا گیا۔ علامہ حسنین حیدر نے فضائل و مصائب اہل بیت بیان کیے۔ مجالس اعضا میں عزاداران حسین کی کثیر تعداد میں شرکت۔ محرم میں مٹی کے برتنوں میں نیاز کی روایت آج بھی زندہ ہے۔ فروخت میں اضافہ، دکاندار کہتے ہیں کہ گچیاں ٹھوٹیاں بنانے میں بہت محنت درکار ہوتی ہے۔ ایشیائی ترقیاتی بینک کی کورونا بے روزگاری رپورٹ جاری، پاکستان میں 3 ماہ میں 15 لاکھ نوجوان بے روزگار ہوئے، 22 لاکھ کے بے روزگار ہونے کا خدشہ۔ ٹیکسٹائل اور پاور لومز میں تاریخی ڈاؤن سائزنگ، نوکریاں پیدا کرنا حکومت کے لیے چیلنج۔ دربار سلطان باہو پر محرم کی مناسبت سے 10 روزہ تقریبات جاری، دنیا بھر سے زائرین کی آمد، پولیس کی جانب سے سیکیورٹی کے فل پروف انتظامات، داخلی اور خارجی راستوں پر واک تھرو گیٹ نصب کیے گئے ہیں۔ سمن آباد میں فیکٹری ملازم کرنٹ لگنے سے جاں بحق، اکبر مشین کی صفائی کر رہا تھا، بجلی کا جھٹکا لگ گیا، متوفی کے ورثاء کا فیکٹری مالکان کے خلاف احتجاج، انتظامیہ سے انصاف کی فراہمی کی اپیل۔ فیصل آباد میں ٹرانسفارمر چوری بڑھ گئی، رہائشی کالونیز کے ٹرانسفارمر چرانے والا گروہ سرگرم، زرعی یونیورسٹی کی کالونی فردوس ہال کا ٹرانسفارمر بھی چوری، سول لائنز پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ مرید والا پولیس نے 2 رکنی مویشی چور گینگ گرفتار کر لیا، مویشی اسلحہ اور 6 لاکھ روپے برآمد، پیر محل سے گھروں میں واردات کرنے والی 2 خواتین گرفتار، گزشتہ روز محلہ ٹاپ سٹی میں واردات کی تھی، اہل علاقہ نے پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا۔ مسلم ٹاؤن میں آڈٹ آفیسر چودھری اشرف کے گھر مبینہ ڈکیتی کا معاملہ، 5 نامعلوم ملزموں کے خلاف مقدمہ تھانہ ملت ٹاؤن میں درج، اسلحے کے زور پر خواتین اور بچوں کو ایک کمرے میں بند کیا، 1 کروڑ مالیت کے زیورات، گاڑی اور دیگر سامان لوٹ کر لے گئے، مقدمے کا متن۔ پولیس اسسٹنٹس کی گریڈ 17 میں ترقی کے لیے لسٹ جاری، 72 اسسٹنٹس کو سپرنٹینڈنٹس کے عہدے پر ترقی دی جائے گی، پروموشن کورس کوچنگ سینٹر لاہور میں کروایا جائے گا، شرکاء کا کورونا ٹیسٹ کے بعد شمولیت کی ہدایت، سینیورٹی لسٹ پر اعتراضات کل تک داخل کروائے جا سکتے ہیں۔ حکومت نے ضلعی اسسمنٹ کمیٹیز کی کارکردگی طلب کر لی، کمیٹیاں 2 سال قبل قائم کی گئی تھیں، مقصد سنگین جرائم کے ملزمان کی برئت پر وجوہات کا جائزہ لینا تھا، ارکان میں پولیس اور پروسیکیوشن کے ساتھ ریٹائرڈ ججز بھی شامل ہیں۔ صوبائی وزیر آصف کا ریاض پتیانہ کا کنٹرول روم ٹوبہ کا دورہ، ڈپٹی کمشنر آمنہ منیر، ڈی پی او رانا عمر فاروق نے انتظامی معاملات پر بریفنگ دی، اے سی رضوان الحق پوری، سی او ملک زاہد خلیل بھی ہمراہ تھے، صوبائی وزیر نے سی سی ٹی وی کیمروں کی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ فیصل آباد میں اخوت فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام بلا سود قرضوں کی تقسیم، 100 خاندانوں کو 40 لاکھ روپے کے قرضے دیے گئے، لیگی رہنما چودھری امنان اسلم کی خصوصی شرکت۔ سٹی صدر نون لیگ شیخ اعجاز احمد کی ملک زاہد کے گھر آمد، جنرل سیکرٹری سوشل میڈیا کا عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد دی، سینئر نائب صدر حاجی الیاس انصاری، نائب صدر اعجاز ناگرہ، انفارمیشن سیکرٹری میاں اجمل بھی موجود تھے۔ اور 6 ماہ بعد ٹوبہ کے اسپورٹس اسٹیڈیم کی رونقیں بحال، کھلاڑیوں کا کہنا ہے کہ کھیلوں کی سرگرمیاں شروع کرنے کا اچھا فیصلہ ہے، کورونا کے باعث سرگرمیاں معطل رہیں، کھیل نہ ہونے سے فٹنس بھی برقرار نہیں رہ سکے۔